फजीलत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की, जो कर रहा है मजम्मत नमाज पढ़ने की, जो कर रहा है मजम्मत नमाज पढ़ने की, नमाज पढ़नी है घरवार से नमाज के साथ, नमाज पढ़नी है घरवार से नमाज के साथ, अभी से डाल लो आदत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की। मैं चाहता हूँ अली के अली से बात करूँ, मैं चाहता हूँ अली के अली से बात करूं, मुझे यूं रहती है उजलत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की। मैं जब मुसल्ले पे आऊं तो दिल ये कहता है, मैं जब मुसल्ले पे आऊं तो दिल ये कहता है, लेकर बला से इजाजत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की। है मुनकिराने नबियो अली जो कहते हैं, है मुनकिराने नबियो अली जो कहते हैं, नहीं है कोई जरूरत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की। मैं किबला रू था जरिए हुसैन सामने थी, मैं किबला रू था जरिए हुसैन सामने थी, दोबाला हो गई लज्जत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत नमाज पढ़ने की। सफ़े नमाज पे आऊं के फर्शे मातम पर, सफ़े नमाज पे आऊं के फर्शे मातम पर, मैं करके आता हूँ नियत नमाज पढ़ने की, अली से पूछे फजीलत
نماز پڑھنے کی، نماز پڑھتی رہی کربلا میں ان کی نماز، نماز پڑھتی رہی کربلا میں ان کی نماز، جو کر رہے تھے حفاظت نماز پڑھنے کی، علی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، خدا سے مانگ تکلم علی علی کا صلہ، خدا سے مانگ تکلم علی علی کا صلہ، علی سے مانگ لے اجرت نماز پڑھنے کی، علی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، علی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، جو کر رہا ہے مذمت نماز پڑھنے کی، علی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، بر محمد و آل محمد صلوات۔